राज़ी ने अपनी किताब तफसीर कबीर में जो इबारत लिखी उसका खुलासा ये है कि हर नबी का मजहब इस्लाम, शरीयत अलग अलग, तो नबी आते जाते रहे, इस्लाम आता जाता रहा। हज़रत आदम आए, इस्लाम आया, कुछ दिनों तक चला, फिर धीरे धीरे नामो निशान मिटता चला गया। हज़रत नूह आए, हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह आए, हज़रत मूसा कलीमुल्लाह आए, नबी आते रहे, इस्लाम आता रहा। फिर जब नबी चले गए तो धीरे धीरे इस्लाम का नामो निशान मिटता चला गया। हज़रत ईसा रूहुल्लाह हमारे पैगंबर नबी ये आखिरुज़्ज़मा से पहले तशरीफ़ लाए तो फिर इस्लाम आ गया। फिर जब आप दुनिया से गुजर गए तो कुछ दिनों तक इस्लाम रहा, फिर धीरे धीरे इस्लाम मिटता चला गया। फिर मैंने जब आलमे तख़य्युलात में पूछा कि हज़रत ईसा रूहुल्लाह के बाद इस्लाम कब आया, इस्लाम का नामो निशान मिट चुका था, अय्याम जाहिलियत आ गए थे। दौर तो वो था कि इंसानियत और शराफत दम तोड़ चुकी थी, तो फिर इस्लाम कब आया? तो तारीख जवाब देता है, सुनो सुनो, जब इंसानियत और शराफत दम तोड़ रही थी, जब अल्लाह के बंदे हिचकूले खा रहे थे, जब हर तरफ कुफ्र और शिर्क का लाल झंडा लहराया जा रहा था, जब बातिल का चक्का घूम रहा था, जब बाप बेटे में कोई पहचान न थी, जब चचा भतीजे में कोई पहचान न थी, जब मामा भांजे में कोई पहचान न थी, जब दादा पोते में कोई पहचान न थी, जब नाना नवासे में कोई पहचान न थी, इंसान को जिंदगी बसर करने का तरीका मालूम न था, इंसान भट्टू में बसेरा करता था, इंसान दरख्तों पर रातें गुजारता था, इंसान के अंदर इंसानियत खत्म हो चुकी थी, खौफ का माहौल था, दहशत ही दहशत थी, खौफ ही खौफ था। यहाँ तक कि हद तो ये हो चुकी थी कि जिसका शौहर दुनिया से चला जाता बीवी को मनहूस समझा जाता था और शौहर के चिते के साथ बीवी को भी जला दिया जाता था। और उस दौर में लड़कियां नंगी नचाई जा रही थी, बच्चियों को जिंदा दफना दिया जाता था। ऐसी नाजुक हालत में, ऐसे वक्त मुसीबत में तमाम खुराफात का खात्मा करने के लिए, तमाम फसादात को जड़ों से उखेड़ने के लिए अरब की धरती पर आमिना की गोद में इस्लाम का वो पैगंबर तशरीफ लाता है जिनकी बारगाह में रहबर जामी भी ये कहने पर मजबूर है कि एक अरब ने आदमी का बोल बाला कर दिया, खाक के जर्रों को हमदों से सुरैया कर दिया। अरे खुद न थे जो राह पर औरों के हादी बन गए, क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। मेरे भाई, खुलासा ये है कि अरब की धरती पर आमिना की गोद में बानिए इस्लाम तशरीफ लाए, इस्लाम आ गया। फिर सवाल पैदा होता है, क्या पैगंबर इस्लाम की आमद से पहले आपकी आमद की कोई पहचान मौजूद थी? क्या पैगंबर इस्लाम की आमद से पहले आपकी आमद की कोई निशानी मौजूद थी, कोई अलामत मौजूद थी? तो तारीख ये बताती है कि शाह यमन के 12,000 उलमा ने तो मदीना की जमीन को सूंघ कर बता दिया था ये नबी ये आखिरुज़्ज़मा की हिजरतगाह है, यहाँ नबी ये आखिरुज़्ज़मा को तशरीफ लाना है। फिर सवाल पैदा होता है कि क्या आपकी आमद से पहले आपकी आमद की गवाही किसी ने दी? तो तारीख ये बताती है कि आपकी आमद की गवाही दी आदम सफ़ीउल्लाह ने, आपकी आमद की गवाही दी नूह नजीयुल्लाह ने, आपकी आमद की गवाही दी मूसा कलीमुल्लाह ने, आपकी आमद की गवाही दी ईसा रूहुल्लाह ने, आपकी आमद की गवाही दी ज़करिया नबीयुल्लाह ने। सिर्फ यही तक महदूद नहीं, सिर्फ अंबिया ने नहीं, बल्कि आपकी आमद की गवाही गौतम बुद्ध ने भी दी है, गौतम बुद्ध ने भी दी है। अब ये गौतम बुद्ध कौन है? गौतम बुद्ध बुद्ध धर्म का भगवान। आज भी गौतम बुद्ध के मानने वाले
उसे भगवान समझते हैं। यहाँ तक कि तारीख ये बताती है, मैं ऋग्वेदो यजुर्वेदो यथुर्वेद के हवाले से बोलता हूँ, संस्कृत के जुमले हैं सबके पाले नहीं पड़ेंगे। जब हिंदुस्तान की धरती पर ख्वाजा गरीब नवाज तशरीफ लाए तो उन्होंने देखा अजीब व गरीब कौम है, मिट्टी का मुजस्समा बनाकर पूजती है और कहती है यत्र नार्यस्तु पूजयन्ते रमन्ते तत्र देवता, यत्र नार्यस्तु पूजयन्ते रमन्ते तत्र देवता। जहाँ देवी की पूजा होती है वहाँ देवता वास करते हैं। मगर तारीख बताती है कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने तलवार की ताकत पर इस्लाम नहीं फैलाया, अगर फैलाया तो अखलाक की ताकत पर इस्लाम फैलाया है। तो मेरे कहने का मकसद ये है कि संस्कृत की जबान बहुत पहले से है, उसमें लिखा है, ऋग्वेदो यजुर्वेद के अंदर मौजूद है कि गौतम बुद्ध के दरबार में एक गुलाम रहता था जिसका नाम नंदा था। एक मर्तबा नंदा ने गौतम बुद्ध से पूछा, ऐ मेरे आका, जब आप दुनिया से चले जाएंगे संसार को शिक्षा कौन देगा, लोगों को तालीम कौन देगा, दुनिया को समझाएगा कौन? तो काबिले गौर है, सुनने के लायक है। उस वक्त गौतम बुद्ध ने जवाब दिया था, ऐ मेरे प्यारे गुलाम नंदा, सुनो सुनो, इस भूमि पर आने वाला ना तो मैं पहला बुद्ध हूँ ना आखिरी बुद्ध हूँ, बल्कि इस सरजमीन पर एक बुद्ध और आएगा जो संसार को शिक्षा देगा, जो लोगों को तालीम देगा, जो दुनिया को समझाएगा। तो नंदा ने पलट कर पूछा, ऐ मेरे आका, हम उस बुद्ध को पहचानेंगे कैसे, उनकी निशानी क्या होगी, उनकी अलामत क्या होगी? तो गौतम बुद्ध ने जवाब दिया, ऐ मेरे प्यारे गुलाम नंदा, सुनो सुनो, उस आने वाले बुद्ध का नाम मीतरिया होगा। अब ये मीतरिया क्या है? मीतरिया संस्कृत का एक पवित्र शब्द है, संस्कृत का एक मुकद्दस लफ्ज है जिसका माना है हिंदी में दयालु, उर्दू में मेहरबान यानी रहमत वाला। अब मैंने कुरान को दाएं हाथ में लिया और मुखातब करके पूछा, ऐ कुरान, तेरी अजमत पर जामिया का बच्चा बच्चा कुर्बान, ये बता वो रहमत वाला कौन है जिसका जिक्र गौतम बुद्ध ने किया? वो रहमत वाला कौन है जिसका तज़किरा गौतम बुद्ध ने किया? वो मीतरिया कौन है जिसका बयान गौतम बुद्ध ने दिया? तो कुरान कहता है, वो मा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ऐ महबूब, हमने आपको सारे जहान के लिए रहमत बनाकर भेजा। तो पता चला रहमत वाला वो है जो आमिना का लाल है, रहमत वाला वो है जो नबियों का सरदार है, रहमत वाला वो है जो आलम का मुख्तार है, रहमत वाला वो है जो जलाले ऐवान सुलैमा है, रहमत वाला वो है जो तुर्रे नासिया सुम्बुलिस्ता है, रहमत वाला वो है जो कुर्रे दीदा नरगिस्ता है, रहमत वाला वो है जो ताजदारे अरबो अजम है, रहमत वाला वो है जो फखरे आदमो बनी आदम है, रहमत वाला वो है जो साहिबे लौहो कलम है, रहमत वाला वो है जो मंबए इल्मो हिकम है, रहमत वाला वो है जो नबी अकरम है, रहमत वाला वो है जो नूरे मुजस्सम है। अरे रहमत वाला वो है जिनकी शान बना बयान करते हुए बरेली का इमाम कहता है कि सरवर कहूँ के मालिको, मौला कहूँ तुझे, बागे खलील का कुले सेबा कहूँ तुझे, तेरे तो वस्फ ऐबे तनाही से है बड़ी, है राहू में शाह, क्या क्या कहूँ तुझे, लेकिन रज़ा ने खत में सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आका कहूँ तुझे। मेरे भाई, इस्लाम अरब की धरती पर आया, पूरी दुनिया में फैलता चला गया। और तारीख तो ये बताती है कि रसूल के ज़माने ही में इस्लाम भारत में आ चुका था, लेकिन इस्लाम पर हमला बहुत हुआ, हमला बहुत हुआ। जब कभी इस्लाम पर हमला हुआ तो इस्लाम को बचाने के लिए मोहम्मद बिन कासिम आए। इस्लाम पर कभी हमला हुआ, बचाने के लिए ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती आए। इस्लाम पर हमला हुआ,
بچانے کے لیے رب نے مسعود سالار غازی کو بھیجا، اسلام پر حملہ ہوا صابر کلیری کو بھیجا، اسلام پر حملہ ہوا سراج الحق آئین ہند کو بھیجا، اسلام پر حملہ ہوا مخدوم سمنانی کو بھیجا، مگر ایک دور وہ آیا کہ جب دو انگریز بریلی کی سرزمین پر آئے، اعلیٰ حضرت سے مناظرہ شروع کر دیا، کہنے لگا اے بریلی کا مولانا، تمہاری حدیث میں ہے تمہاری حدیث میں ہے، تمہارے نبی نے فرمایا ہے علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل، میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے نبیوں کی طرح ہے، کیا تو اس بات کو مانتا ہے؟ بریلی کا امام کہتا ہے ہاں میں مانتا ہوں۔ تو دو انگریز جو آئے تھے تن کے گورے من کے کالے، سوال شروع کر دیا کہ اگر تمہارے نبی کی امت کے علماء بنی اسرائیل کے نبی کی طرح ہے تو بنی اسرائیل کے بعض انبیاء تو وہ تھے کہ پرندوں کی بولی جانتے تھے، چڑیا کی بولی جانتے تھے، کیا تم علماء میں کوئی ایسا ہے؟ امام احمد رضا جواب دیتے ہیں ارے میرے آقاؤں کو تو چھوڑو، میرے بارے میں کیا خیال ہے، میرے بارے میں کیا خیال ہے؟ امام احمد رضا سے وہ دو انگریز کہنے لگے تو کیا تو پرندہ کی بولی جانتا ہے؟ اعلیٰ حضرت نے جواب دیا اے انگریز سنو سنو، یہاں دیکھو یہ دور کے پیڑ پر دو پرندہ ہے، آپس میں دونوں پرندے بات چیت کرتے ہیں، ایک پرندہ ایک چڑیا کہتی ہے کہ چلو چلو رات ہونے والی ہے، سورج ڈوبنے والا ہے، غروب ہونے والا ہے، اندھیرا چھا جائے گا، لیکن دوسری چڑیا کہتی ہے کہ ارے کیا بتاؤں، کل میں ایک گڑھے میں گر گئی تھی، میرے پیر میں یہ کانٹا چبھ گیا ہے، اس لیے میں زیادہ نہیں اڑ سکتی، تیز نہیں اڑ سکتی، تم بھی دھیرے دھیرے اڑو تاکہ اڑنا برابر ہو۔ اتنا کہنا تھا کہ وہ تن کے گورے من کے کالے انگریز کہنے لگے اچھا مولانا تو کیا تم جو بھی کہو میں مان جاؤں؟ امام احمد رضا نے فرمایا اگر پتہ لگانے کا کوئی ذریعہ ہے تو یہ نبی کا عاشق بالکل سچ کہتا ہے، پتہ لگا لو۔ جب پتہ لگایا گیا ایک انگریز نے بندوق اٹھائی، جب گولی چلائی تو دونوں چڑیوں کو لگی، دونوں چڑیا زمین پر گر گئی۔ جب انگریز نے ایک چڑیا کو اٹھایا تو کیا دیکھا کہ واقعے میں جو امام احمد رضا نے کہا تھا وہ سچ ہے کہ ایک پرندہ کے پیر میں کانٹا چبھا ہوا ہے۔ اتنا دیکھنا تھا کہ وہ انگریز کہتا ہے مجھے بھی مسلمان بنا دو، مجھے بھی کلمہ پڑھا دو۔ امام احمد رضا نے کہا پڑھو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، کلمہ پڑھ کر وہ انگریز دونوں مسلمان ہو جاتے ہیں۔ پھر ایک دور ایسا آیا کہ حملہ خطرناک طریقے سے اسلام پر ہونے لگا۔ وہ حملہ جادوگر کے جادو کا نہیں تھا، جوگیوں کا نہیں تھا، بلکہ وہ حملہ تو قلم کا تھا۔ کسی لکھنے والے نے لکھا کبھی خدا کی ذات پر حملہ، کبھی خدا کی صفات پر حملہ، نبی کی ذات پر حملہ، نبی کی صفات پر حملہ۔ کسی نے کہا خدا جھوٹ بول سکتا ہے، کسی نے کہا نبی مر کر مٹی میں مل گئے، کسی نے کہا کہ جیسا علم نبی کو ہے ویسا علم تو پاگل اور چوپائے کو ہے، کسی نے کہا کہ جتنا علم شیطان کو ہے اتنا علم نبی کو نہیں ہے، کسی نے کچھ کہا کسی نے کچھ کہا۔ اب یہاں پر جواب کون دے گا؟ حملہ جوگیوں کا نہیں تھا، حملہ جادوؤں کا نہیں تھا، قلم کا تھا، اور قلم کا جواب دینے کے لیے قلم کار چاہیے، قلم کا جواب دینے کے لیے ایک ایسا انسان چاہیے جو علم کے سمندر کو اپنے سینے میں سمائے رکھا ہو۔ لوگ حیران تھے، لوگ پریشان تھے، لوگ بے چین تھے، لوگ بے قرار تھے کہ ان حملوں کا جواب کون دے گا۔ تو زمانہ نے دیکھا، دنیا نے دیکھا کہ اچانک بریلی کی دھرتی پر بریلی کا امام کھڑا ہوتا ہے، اور جب قلم چلاتا ہے تو وہابیت کے محل میں زلزلہ آ جاتا ہے، جب قلم چلاتا ہے تو نجدیت کی دھرتی ہلنے لگتی ہے، جب قلم چلاتا ہے تو ایوان دیوبندیت میں بھوکم آ جاتا ہے،
رضا کا قلم چلتا ہے، رضا کا قلم چلتا ہے، ایسا لگتا تھا کہ قلم رضا نہیں ذوالفقار علی ہے، ایسا لگتا تھا کہ قلم رضا میں جرأت حسین ہے، ایسا لگتا تھا کہ قلم رضا میں تاثیر جامی ہے، ایسا لگتا تھا کہ قلم رضا میں فکر غزالی ہے، ایسا لگتا تھا کہ قلم رضا میں غوث کی غوثیت ہے، ایسا لگتا تھا کہ قلم رضا میں خواجہ کی خواجگیت ہے، ایسا لگتا تھا کہ قلم رضا میں مخدوم سمنا کی کرامت ہے۔ اس لیے رہبر جامی ڈنکے کی چوٹ پر کہتا ہے کہ امام احمد رضا آفتاب علم کی تنویر تھے، امام احمد رضا لوح دل پر عشق کی تحریر تھے، امام احمد رضا فکر و فن میں نائب شبیر تھے، امام احمد رضا ماہر نقد و نظر تھے، امام احمد رضا علم و ہنر کا بہتا سمندر تھے، امام احمد رضا باغ وفا کا خوشنما منظر تھے، امام احمد رضا اہل سنت کا چمکتا ہیرا، دمکتا سورج اور مہکتا پھول تھے، ارے ماہر فقہ و اصول تھے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ امام احمد رضا صرف محقق ہی نہیں تھے، اگر محقق تھے تو محقق اعظم کے بھی باپ تھے، اگر مدقق تھے تو مدقق اعظم کے بھی باپ تھے، اگر مصنف تھے تو مصنف اعظم کے بھی باپ تھے، اگر مفسر تھے تو مفسر اعظم کے بھی باپ تھے، اگر محدث تھے تو محدث اعظم کے بھی باپ تھے، اور اگر عالم تھے تو عالم اعظم کے بھی باپ تھے، اگر فاضل تھے تو فاضل اعظم کے بھی باپ تھے، اگر مفتی تھے تو خدا کی قسم مفتی اعظم کے بھی باپ تھے۔ وہ رضا کے نیزے کی مار ہے کہ عدو کے سینے میں غار ہے، کسے چارہ جوئی کا وار ہے، یہ وار وار سے پار ہے۔ شرک تھا جب ناز کرنا احمد مختار پر، نقطہ چی تھے لوگ علم سید ابرار پر، ہر ولی ہر غوث کو بے دستوں پا سمجھا گیا، یا رسول اللہ کہنے پر تھا فتویٰ شرک کا، کفر پر ایک دن مشیت کو جلال آ ہی گیا، میرے آقا کی محبت کا سوال آ ہی گیا، صورت تسکین کی نکلی دل سیماب سے، یک کرن پھوٹی اچانک چرخ پر مہتاب سے، جس کرن کو اہل دی احمد رضا کہنے لگے، امت ختم الرسل کے پاس با کہنے لگے، مانا عرب نے تجھ کو یگانا، گایا عجم نے تیرا ترانہ، مانے ہیں تجھ کو سارا زمانہ، حامی سنت اعلیٰ حضرت۔